जिस वक्त उसकी आंख खुली कमरे में नीम अंधेरा था। एक हवेला सा महसूस करते हुए जुगन ने अपनी आंखों को मसलकर नींद भगाई और गौर से देखने पर मालूम हुआ वो ताशपैन था जो अंधेरे कमरे के वस्त में साकित खड़ा था। जुगन को अजीब सा लगा, उठकर बैठ गई। खैरियत, आप ऐसे क्यों खड़े हैं? अब्बास की तबीयत अब कैसी है? किताबों का शर्त किसने लगवाया है? इसरार अंकल ने। झूठ बोल रही हो। ले, भला मुझे क्या जरूरत पड़ी? कल सारा दिन अब्बू घर पर मौजूद थे जबकि तुम अपने बहनोई के ड्राइवर के साथ कहीं गई थी। हाँ, अब्बास के स्कूल गई थी और वो जो मेरे बहनोई है ना, वो आपके भाई होते हैं। वो मजीद कुछ नहीं बोला, कमरे से निकल गया। जुगन खुद कलामी करते हुए बड़बड़ाई, कैसा धूप छांव सा इंसान है। बेड से उठ बैठी, फ्रेश होकर नमाज पढ़ी, अभी दुआ मांग रही थी जब बाहर से आने वाली आवाजों ने खबर कर दी कि दिन पूरी तरह से शुरू हो चुका है। अस्सलाम वालेकुम ताशफैन भाई। वो गमले में लगे पौधों को पानी दे रहा था जब पप्पू की एंट्री हुई। वालेकुम अस्सलाम। आज तेरी आंख 9 बजे से पहले कैसे खुल गई? आज मैं अपनी भाभी की खातिर नींद की कुर्बानी देकर आ रहा हूँ। है? कौन सी भाभी? ताशफैन का ख्याल बाजी शुमाइला की तरफ गया। तब उनको भाभी ही कहते थे। अपनी जुगन भाभी की बात कर रहा हूँ। ताशफैन पूरी तरह पप्पू की जाने मुतवज्जो हुआ। अच्छा, तो क्या नींद की कुर्बानी देकर अपनी भाभी को 21 तोहफों की सलामी देने आए हो? जनाब जी, ऐसा भी कर सकता हूँ, मुझे अमी ना ले। पर अभी मैं ये पैगाम देने आया हूँ कि अम्मी ने आप सबका नाश्ता घर पर बनाया है। कह रही हैं स्कूल और कॉलेज जाने वाले भी नाश्ता हमारी तरफ करके जाएंगे। भाभी को बता दें घर पे कुछ बनाने की जरूरत नहीं। हाँ, वो तो जैसे हमारे लिए नाश्ता बनाने को तैयार बैठी हुई है। पप्पू ताशफैन की बुड़बुड़ाहट नजरअंदाज करता हुआ इसरार अहमद की जानिब मुड़ गया। मामू जी, तैयारी पकड़ो, खैर से आपके भांजे की शादी सर पर आ गई है। कल ही फुप्पी आई हुई थी, उसने नरगिस का हाथ मांग लिया है। अम्मा ने हुक्म सुना दिया है, अगले माह वो हम दोनों के फर्ज से सुबुकदोश हो रही हैं। और और जानते हो, नरगिस कहती है दोनों शादियों की शॉपिंग जुगन भाभी ने करवानी है। ता, ताशफैन की जबान में फिर एक दफा खुजली हुई। जो एक अंडा नहीं उबाल सकती वो बरी और जहेज की खरीदो फरोख्त करेगी। दीवाने का ख्वाब। एक हाथ शॉर्ट्स की जेब में डाल रखा था, दूसरे हाथ में पानी वाला पाइप पकड़ा हुआ था। बैरूनी दरवाजे से लेकर सीढ़ियों तक रखे गमलों को एक एक करके सैराब करता जा रहा था। कंधे पे नरमी से थपकी देकर तवज्जो हासिल की। वो उसी पल मुड़ा। सामने सफेद दुपट्टे के हाले जैसे हिसार में छुपा शादाब चेहरा नजर आया। जुगन की नजरों में वादे चैलेंज था। ताशफैन ने आईब्रो के इशारे से मुतवज्जो किए जाने की वजह पूछी। मुझे ऐसा लग रहा है आप अपने आप से लड़ रहे हैं। क्यों, क्या मैं पागल हूँ जो खुद से लड़ूंगा? फिर मुसलसल बड़बड़ा क्यों रहे हैं? मेरी मर्जी, तो टोक जवाब देकर अपनी तरफ से बात खत्म कर दी। जुगन ने गौर से उसके चेहरे पे लिखे दबे दबे गुस्से को देखा। आपकी इतला के लिए बता दूं, मुझे अंडा उबालना आता है। ये अहम खबर तुम्हारे मैगजीन में शाया होनी चाहिए। जुगन के दिल में कुछ टूटा। जो ताशफैन रात शनासा मालूम हुआ था, दिन निकलते ही अजनबी बन चुका था। आपका मेरे बारे में लगाया गया हर अंदाज गलत है। बहुत जल्द इस बात का एतराफ आप अपने मुंह से करने वाले हैं। उस दिन का इंतजार में तुम बूढ़ी हो जाओगी, इसलिए मुंह से वही बात निकालो जिस पे कल को पछताना ना पड़े। आज लंच घर पे करेंगे? आज लंच पे घर आएंगे? मैं लंच बाहर करता हूँ। एक दिन के लिए रूटीन बदली भी तो जा सकती है। जैसे आपने कल रात को कुछ काम अपनी मर्जी के बरखिलाफ कर लिए। ताशफैन ने जेरे लब खुद को गाली से नवाजा, साथ ही शुक्र किया सिटिंग हॉल में बैठे इसरार अहमद और पप्पू अपनी बातों में मसरूफ थे। उसने खफगी से भरी संजीदा नजरें जुगन के आंखों में गाड़ी और सर्द लहजे में नरमी से बोला, आज के बाद कभी भी कमरे के अंदर की बात कमरे से बाहर नहीं होगी।
मुझे लगता है इस रिश्ते में हुक्म देने का हक सिर्फ आपके पास है। कल आपने कहा बगैर दुपट्टे के कमरे से बाहर ना निकलो। मैंने एतराज नहीं किया। आज लिबास बदल कर दुपट्टा ओढ़कर कमरे से बाहर आई हूँ। अब मुझे इंतजार रहेगा आने वाले कल में मेरे लिए क्या नया हुक्म होगा। वो उसकी शर्ट की आधी आस्तीन से नजर न आने वाली गर्द को नरमी से झाड़ते हुए मुड़कर किचन में चली गई। ताशफैन चंद पल बुत बना खड़ा रहा, फिर नल बंद करके पाइप उसी जगह पे फेंकने के अंदाज में रखा। अपने कमरे में गया। 10 मिनट बाद तैयार होकर इसरार अहमद साहब के सामने था। वो हैरत से पूछ रहे थे, अभी तो 6:15 हुए हैं, तुम इतनी सुबह क्यों निकल रहे हो? ऑफिस से कॉल आई है, मुझे जल्दी जाना है, मैं ड्राइवर को भेज दूंगा, वो अब्बास को स्कूल छोड़ आएगा। वो हाथों में ट्रे थामे किचन से बरामद हुई, पुरअज़म कदमों से चलते हुए आकर ट्रे सोफे के सामने बड़ी मेज पर डाल दी। नाश्ता कर लें। असरार अहमद के चेहरे पर खुशगवार हैरत फैली। ताशफैन ने ट्रे में रखा गरम नाश्ता देखा, फिर एक नजर अपने बाप पे डाली, जो नरमी से मुस्कुराते हुए ताशफैन को नजरों नजरों में छेड़ रहे थे। वाह भाई। ताशफैन ने नजरें घुमाई और बेरुखी से बोला, अब्बा ये नाश्ता आप खाएं, मैं लेट हो रहा हूँ। वो किचन की तरफ जा रही थी, मुड़कर देखे बगैर बोली, अंकल आज जिंदगी में पहली दफा किसी के लिए नाश्ता बनाया है। ताशफैन इसरार से कह दे अगर आज नाश्ता किए बगैर घर से गया तो सारी उम्र पछताएगा। इसरार अहमद ने बरवक्त मुस्कुराहट दबाई, क्योंकि वो सर पे खड़ा मुसलसल घूर रहा था। चलो साहबजादे नाश्ता करो। आप इससे पूछें कि ये धमकियां किसे लगा रही है। तुमने सुना नहीं, मेरी बेटी ने पहली दफा नाश्ता बनाया है। शाबाश, बैठो नाश्ता करो। किसने कहा था मुझे नादावा पे ये एहसान अजीम करने को? अंकल कुछ लोग ऐसे जिद के पक्के होते हैं कि दुनिया इधर की उधर हो जाए, वो अपनी अना के किले से नहीं निकलते। मगर हम भी देखेंगे आखिर इस अना की आखिरी हद क्या है। ये अगर ताशफैन इसरार है तो मैं चुगन ताशफैन हूँ। घर में इसरार अहमद साहब का भरपूर क्या कहा गूंजा, जबकि ताशफैन सोफे पे बैठकर ट्रे अपने सामने करते हुए सोच रहा था। ये दूसरा जुमला है जिसमें इसने मेरे लिए आप जनाब के बजाय ये और उसका लफ्ज इस्तेमाल किया है। उसे सिर्फ एक रात का कुर्ब मिला और वो इतने में ही कितनी मजबूत नजर आ रही है। जो कल ताशफैन के घर से जाने के कहने पे आबदीदा हो रही थी, आज ऐसा महसूस हो रहा था वो सालों से इस चार दीवारी में रहती आ रही है। ताशफैन ने जल्दी से अंडे के साथ एक टोस्ट पेट में उतारा, एक गिलास लस्सी पीकर उठ गया। अब्बू सिर्फ इसलिए खा लिया कि कहीं आपकी दिल आजारी ना हो, वरना यकीन माने मुझे धमकियों से डर नहीं लगता। पुप्पी को मेरी तरफ से माजरत कह दीजिएगा। अल्लाह हाफिज। छड़ी बाजू के नीचे दबाई, टोपी सर पे रखी और लंबे लंबे डंग भरता बैरूनी दरवाजा पार कर गया। अंकल ये इस कदर मुश्किल पसंद इंसान क्यों है? बेटी मुझे उम्मीद नहीं थी इतने आराम से बैठकर नाश्ता कर जाएगा। जुगन ने क्या कहा मारा। अगर वो नाश्ता ना करता तो मैंने सचमुच में कुछ उल्टा सीधा कर देना था। माशाल्लाह आज तो मुंह अंधेरे ही घर में क्या कहे सुनाई दे रहे हैं। फारिस अपने ख्वाबगाह से निकलते हुए हैरत से सारा मंजर देख रहा था। इसरार अहमद ने देखते ही लताड़ा, फारिस तुम किस कदर सुस्त इंसान हो, कितनी दफा कहा है फजर की नमाज मत छोड़ा करो, फिर भी तुम्हें असर नहीं होता। वो लंगूर भी तो अभी तक सोया मरा है, उसको तो आप कुछ नहीं कहते। हर दफा मेरी ही शामत आती है, क्योंकि वो लंगूर 5 बजे का अलार्म लगाकर सोता है। यही नहीं, 5 बजे पहले अलार्म पर उठकर बैठ जाता है। तुम्हारे फोन का अलार्म 7 बजे तक मुसलसल बजता है, सारी गली उठ जाती है, बस एक तुम्हारी सेहत पे असर नहीं होता। ताशफैन और शिम्मीपा जमात नमाज पढ़कर आए हैं। शुएब दोबारा सो गया है। ताशफैन ऑफिस चला गया है। हैं इतनी जल्दी, क्या कोई इमरजेंसी थी? अल्लाह जाने। तुम चलो वजू करके 2 सिजदे करो, फिर यूनिवर्सिटी के लिए तैयार होना। और आज नाश्ता तुम्हारी फुप्पी की तरफ है क्या? वाकई? वाह भाई, फिर तो मजे हो गए। फुप्पी के पराठों की बात ही अलग है। वो खुशी खुशी वजू करने चला गया।
اسد صاحب ذرا لائیں ہماری قوم کے عظیم نوجوانوں کو، دیکھے تو دن کی روشنی میں ہمارے زندہ ہیرو کیسے شاندار نظر آتے ہیں۔ سر اندھیرے نے پھر بھی کچھ عیب ڈھانپ رکھے تھے، ورنہ شکلوں پہ جتنی رونق ہے، دل اپنے دیش کے مستقبل پہ پریشان ہو اٹھا ہے۔ اسد صاحب، جب رگوں میں دودھ لسی کے بجائے شراب دوڑتی ہو، تب یوں ہی بھری بہار میں خزاں اتر آتی ہے۔ خیر لائے ان کو۔ تاشفین کے ماتحت نے انٹر کام پر سپاہی کے لیے پیغام چھوڑا۔ 2 منٹ بعد دروازے پہ دستک دے کر سپاہی اندر داخل ہوا۔ سلوٹ مارنے کے بعد اس نے اطلاع دی، سر جی لڑکوں کو لے آیا ہوں۔ اندر آنے دو۔ بہتر جناب۔ سپاہی نے ایک دفعہ پھر سلوٹ مارا اور دروازے کی جانب منہ کر کے لڑکوں کو اندر بلایا۔ خود ایک طرف ہو کر کھڑا ہو گیا۔ تینوں کے چہرے نیلے اور حلیہ بگڑا ہوا تھا۔ سپاہی نے تینوں کو تاشفین کی ڈیسک کے سامنے لائن میں کھڑا کر دیا۔ تاشفین کو ایس پی کی وردی میں ملبوس دیکھ کر تینوں لڑکوں کے چھکے چھوٹ گئے۔ تاشفین کچھ پل کرسی پہ برجمان رہا، پھر ان تینوں کا جائزہ لیتا رہا۔ جو پنجاب پولیس کی منفی شہرت ہے، شاید اسی کو پیش نظر رکھتے ہوئے ایک لڑکا باقاعدہ رونے لگ گیا تھا۔ تاشفین اپنی نشست سے اٹھا، لڑکوں کے بالکل سامنے کھڑے ہو کر باری باری تینوں کی شکلوں پہ بنے ڈیزائن دیکھے۔ کمرے میں گہری خاموشی تھی، جس میں ٹیپو نامی لڑکے کی سسکی گونجی۔ تاشفین نے بازو سینے پہ باندھے اور ڈیسک سے ٹیک لگا کر کھڑا ہو گیا۔ تم لوگوں کا کیا خیال ہے؟ میں تم سب کے خلاف پرچہ کٹانے کا ارادہ رکھتا ہوں، کیا مجھے ایسا کرنا چاہیے؟ سر پلیز سر، ہمیں معاف کر دیں سر، اگر ہمیں معلوم ہوتا وہ ایک پولیس والے کی گاڑی ہے۔ سر ہم لوگ کبھی بھی آپ کی فیملی کے ساتھ ایسی حرکت نہ کرتے۔ کیوں؟ ایک پولیس والے پہ تم لوگ اتنا احسان کیوں کرتے؟ اور کیا عام شہریوں پہ تمہیں اپنی خوش اخلاقی کا مظاہرہ کرنے کا پورا حق حاصل ہے؟ سر ہم سے بہت بڑی غلطی ہو گئی، ہم ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنے کو تیار ہیں۔ مجھے تم لوگوں کی معافی نہیں چاہیے۔ یہ سامنے پڑا فون اٹھا اور اپنے والدین کو ادھر تھانے میں بلاؤ، ان کے آنے پر بات ہوگی۔ سر صرف ایک دفعہ معاف کر دیں سر، ہم آپ کے گھر والوں سے بھی معافی مانگنے کو تیار ہیں۔ سر آپ کو خدا کا واسطہ سر، ہمارے ماں باپ کو مت بتائیں۔ بیٹا مجھے نہیں لگتا کہ تم تینوں کو اپنے ماں باپ کی رتی بھر بھی پرواہ ہے۔ جو حرکت تم لوگوں نے کی ہے، میرے ہاتھوں سے بچ گئے ہو۔ اگر میری جگہ کوئی اور سربراہ ہوتا تو تم لوگوں کی لاشیں بھی نہ ملتی۔ خیر اسد صاحب کیا خیال ہے، ان کے اوپر کون سی دفعہ لگنے کا امکان ہے؟ سر جی یہ بادشاہ لوگ ہیں، کہیں تو سیدھی 302 ٹھوک دیتا ہوں۔ ٹی ٹی ان سے برآمد ہوا ہے، شراب پیے ہوئے تھے، کسی بھی تازہ ترین قتل میں ان کو ڈال دیں گے۔ سر پھانسی نہ بھی لگی تو عمر قید تو کہیں نہیں گئی، آپ بس حکم کریں۔ ہاں بھائی 302 ٹھیک رہے گی، آخر ہیرو پن تو نکلے گا۔ تم لوگ جیل میں سڑو گے، باہر دنیا اپنی روزمرہ کی زندگی جیے گی۔ سر آپ کو خدا کا واسطہ دیا ہے سر، ہماری غلطی کی اتنی بڑی سزا نہ دیں۔ اپنے اپنے نام بتاؤ، رہتے کہاں ہو، پڑھتے کس درسگاہ میں ہو؟ تینوں نے باری باری سب بتا دیا۔ میرا نام تنویر احمد ہے، دوست پیار سے ٹیپو کہتے ہیں، میں گلبرگ کا رہنے والا ہوں، گورنمنٹ کالج سے بی اے کر رہا ہوں۔ تمہارے گھر پر کون کون رہتا ہے، والد کیا کرتے ہیں؟ ٹیپو نے شرٹ کا دامن اٹھا کر آنسو صاف کیے۔ ابو حیات نہیں ہے، گھر پر صرف امی اور بڑا بھائی ہے۔ بڑا بھائی کیا کرتا ہے؟ وہ ایک بینک میں نوکری کر رہا ہے۔ کیا تمہاری پڑھائی کا خرچہ بھائی اٹھاتا ہے؟ جی سر۔ واہ یار کیا اچھا انصاف ہے۔ کیا تمہاری والدہ اور بھائی کو تمہاری سرگرمیوں کی خبر ہے؟ نہیں، میں ان سے جھوٹ بول کر گھر سے نکلتا ہوں۔ کیا یہ سچ کہہ رہا ہے؟ جی بالکل۔ اور تم کہاں کے رہنے والے ہو؟ کل رات گولی چلانے کا شوق بھی تو تمہیں ہی ہوا تھا۔ میرا نام حیات علی ہے، نئی کالونی میں رہتا ہوں، میرے ابو کی موٹر سائیکلوں کی ایجنسی ہے۔ ماشاءاللہ، یعنی باپ محنت سے جو حق حلال کماتا ہے تم اس کو یوں مجرمانہ سرگرمیوں میں اڑاتے ہو۔ اس نے تیسرے کی جانب رخ کیا۔ اور آپ جناب؟ میں چودھری کیسر ہوں، گوجرانوالہ سے تعلق ہے، یہاں ہاسٹل میں رہتا ہوں۔ چودھری کیسر گاڑی کے کاغذات تمہارے نام پر ہے؟
پسٹل کس کا ہے؟ میرے والد چودھری قیوم کا۔ میں اس دفعہ گھر گیا تو چوری لے آیا تھا۔ کیا تمہارے باپ کو خبر ہے کہ تم نشہ کرتے ہو؟ کیسر نے جھکا ہوا سر نفی میں ہلایا۔ تمہارے والد کیا کرتے ہیں؟ زمیندار ہے۔ کتنی اراضی کے مالک ہو؟ یہی کوئی 5 ایکڑ۔ میں سمجھ رہا تھا تم تینوں اچھے کھاتے پیتے گھرانوں کے چشم و چراغ ہو۔ میری سوچ غلط ثابت ہوئی ہے۔ تم تینوں مڈل کلاس سے ہو۔ لعنت ہے ایسی جوانی پہ جو عقل کی دشمن ہے، جس میں احساس نام کی کوئی چیز نہیں۔ تم تینوں اپنی فیملی سے پہلے خود اپنے دشمن ہو۔ کیا سمجھ رہے ہو ساری عمر یوں ہی عیاشی میں گزرے گی؟ کوئی اور کما کر تمہارے ہاتھ پہ رکھتا رہے گا اور تم نشہ کرتے رہو گے، گانے سنو گے، لڑکیوں کا پیچھا کرو گے۔ نہیں پیارے، یہ جوانی یوں گزر جائے گی جیسے کبھی آئی نہیں تھی، اور موت تمہاری دہلیز پہ کھڑی ہے جسے اندر آنے کے لیے تمہاری اجازت تک درکار نہیں۔ تو پھر یہ اکڑ کس بات کی؟ کبھی دنیا کے حالات سے واقفیت رکھنے کی ضرورت محسوس کی ہے؟ جانتے ہو عراق کے ساتھ کیا ہوا؟ کیا تم جاننے کی کوشش کی کہ جنگ سے پہلے عراق کیسا خوبصورت ملک تھا؟ میں جانتا ہوں وہاں کے لوگوں کے لیے ہر طرح کی سہولیات تھی۔ مستحق لوگوں کے گھر بیٹھے بیٹھے وظیفے مل رہے تھے، گھر کا خرچ الگ، اور خواتین کو ذاتی دیکھ بھال کا خرچہ حکومت الگ دیتی۔ سڑکیں اتنی کشادہ اور طویل کہ میلوں تک کوئی اشارہ نہ ملتا۔ اگر کہیں ایکسیڈنٹ ہو جاتا تو آدھے گھنٹے کے اندر اندر ہر چیز واپس نارمل کر دیا جاتا۔ خوبصورت اور صحت مند لوگ۔ پولیس تم جیسے پرندوں کو سیدھا حجام کے پاس لے جاتے، بال کٹوا کر ان کی اصل شکل و صورت بھاری جاتی۔ حجام کے پیسے بھی پولیس اپنی جیب سے دیتی، مگر وہاں بھی تم جیسے مستقبل کے لاپرواہ صرف حال مست جوانوں کی وجہ سے وہ ملک دوبارہ صفر سے اپنے سفر شروع کرنے پہ مجبور ہو گیا۔ تم لوگوں سے یہ بات کہنے کا ایک مقصد ہے، کل کو ہم سب نے اللہ کے حضور پیش ہونا ہے، تب اللہ پاک پوچھیں گے بتاؤ دنیا میں اتنا وقت دیا کیا کیا؟ تب کیا کہو گے؟ کم از کم ایک مسلمان مرد کا کردار ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ہماری تو تاریخ مردانہ وار عصمتوں کے تحفظ کے لیے قربانیوں کے واقعات سے بھری پڑی ہے۔ جانتے ہو صلاح الدین ایوبی نے کیا کہا تھا؟ ایک سپاہی کو 2 شوق مرواتے ہیں، ایک عورت، دوسری شراب، اور میں ان دونوں سے بچ کے چلتا ہوں۔ خیر، اگر تم لوگوں پہ نصیحت اثر کرتی ہوتی تو اس وقت یہاں موجود نہ ہوتے۔ اس نے سپاہی کو اشارہ کیا۔ فی الحال ان کو لے جاؤ، کھانا وغیرہ دو، پھر بات ہوتی ہے۔ سپاہی نے تینوں کو مرغے کی طرح گردن سے جکڑ کر آگے دھکیلا۔ اسد صاحب ان کے گھر والوں کو بلائیں، بظاہر تو معافی مانگ رہے ہیں مگر آنکھوں میں شرمندگی اور ندامت نام کو نہیں۔ بچوں پہ نظر رکھنا، ان کی سرگرمیوں سے واقفیت رکھنا والدین کی اپنی ذمہ داری ہے۔ پولیس اپنے فرائض انجام دے یا نسلوں کی پرورش کرے، آپ ان کے والدین سے مل کر ساری صورتحال بتا دیں۔ ابھی وہ ڈکیتی والے کیس کی فائل لائیں۔ کیا کوئی خبر ملی ہے یا ابھی تک تفتیش وہی رکی ہوئی ہے؟ اس کے سوال پہ ماتحت کے چہرے پہ تنزیہ مسکراہٹ آئی۔ سر، جو نئی معلومات حاصل ہوئی ہے ان کے مطابق معاملہ کافی پیچیدہ ہو گیا ہے۔ اب تو لگتا ہے کیس جہاں ہے وہیں بند کر دیا جائے گا۔ تاشفین کے ہاتھ رکے اور وہ پوری طرح اسد کی جانب متوجہ ہوا۔ اس بات کا کیا مطلب؟ سر، بشارت حسین کے نام سے آپ کے ذہن میں کیا تصویر آتی ہے؟ تاشفین کرسی کی بیک سے ٹیک لگا کر آرام دہ حالت میں بیٹھا، نظریں ابھی تک اسد پہ تھی۔ کیا یہ اس کا کام ہے؟ براہ راست اس کا اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں، مگر پس پردہ اس کھیل کا بڑا کھلاڑی ہے۔ اسد صاحب پہلیاں بجھوانے کے بجائے کھل کر بات کرے۔ سر، ہم نے ڈکیت لڑکوں کا سراغ تو لگا لیا ہے، مگر اصل مسئلہ یہ ہے کہ وہ لوگ بشارت حسین کے فارم ہاؤس پہ چھپے بیٹھے ہیں۔ تو یہ سر کہ ہمیں بشارت حسین کے فارم ہاؤس کا سرچ وارنٹ نہیں ملا۔
ताशफैन के चेहरे पे नरम सी मुस्कुराहट आई। हमारे लोगों का ये अलमिया है कि वो अपने मफाद की खातिर झूठ का साथ देते हैं। अगर बशारत हुसैन जैसे बिजनेसमैन की जेब में हमारे कानून के रखवाले बैठे हुए हैं, तो दूसरी तरफ ऐसे जानिसार भी मौजूद हैं जो हर सुबह सर पे कफन बांध कर घर से निकलते हैं। आप रेड की तैयारी करें, सर्च वारंट तो क्या, मैं अरेस्ट वारंट भी निकलवाता हूँ। असद मुस्कुराते हुए सलूट मार के कमरे से निकल गया। ताशफैन ने अपने सेल फोन उठाया, पुरसोच नजरों से देखते हुए एक नंबर पंच करके मिलाया। दूसरी जानिब से जल्दी राब्ता हो गया। अस्सलाम वालेकुम सर, ताशफैन अर्ज कर रहा हूँ। वालेकुम सलाम साहबजादे, आज हमारी याद कैसे आ गई? तुम तो सीना अकड़ा कर कहा था सर, ऑफिस आवर्स के दौरान आपका नंबर मिलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब सुनाओ। वो धीरे से हंसा। सर, आपको शर्मिंदा करने का पूरा हक हासिल है। मैं बुलंद बांग दावे करते हुए अपने मुल्क के सिस्टम को फरामोश कर गया था, या ये कह सकते हैं कि तब मुझे यहाँ के रस्म और रिवाज से पूरी वाकफियत हासिल ना थी। जरा रोशनी तो डालो, आखिर किन रस्मों रिवाज की जानिब इशारा कर रहे हो? सर, आप बेहतर जानते हैं, गैर कानूनी तौर पर गरीब लोगों की अमलाक पे या हुकूमती अरादी पे कब्जा करके अपने आप को बहुत बड़ा बिजनेसमैन कहलवाना, जो सियासी पार्टी आपके काम ऊपर तक सिफारिशें करके आसानी से करवा दे, उसको इलेक्शन में माली मदद देना, आगे पीछे कहीं पैसा लगाना हो तो चुपचाप रकम भर देना। लोग पुलिस से शिकवे तो पाल लेते हैं, मगर ये नहीं देखते जो लोग काम कर रहे हैं उनको सुबह से शाम तक किन मुश्किलात का सामना रहता है, सिर्फ एक फर्ज शनासी की वजह से। वरना चुप करके खाना पूरी करें और घर को जाएं। एसपी साहब, हमने भी इस सिस्टम का हिस्सा रहकर सालों से अपनी माँ धरती की खिदमत की है। अगर बुराई फैलाने वाले अपने मकसद से बाज नहीं आते, तो बुराई रोकने वाले क्यों बेहौसला हों? मैं मैं तुम्हें मतलूबा इकदामात के लिए इजाजत दिलवा देता हूँ, मगर ये जहन में रखना, भेड़ों के छत्ते पे हाथ डाल रहे हो। खुशकिस्मती ये होगी अगर जवाब में वो सिर्फ तुम्हारा ट्रांसफर करवा दे, मगर तुम्हें जहनी तौर पर इससे बदतर सूरत हाल के लिए तैयार रहना होगा, यानी नौकरी जाने से लेकर जान जाने तक। सर, आपकी इस बात का जवाब मैं आपके ही अल्फाज में देता हूँ। अगर बुराई वाले अपने मिशन के पक्के हैं तो एक सच्चे इंसान को किस बात का डर? जो होगा देख लेंगे सर। ये की ना नौजवानों वाली बात, आधे घंटे तक फोन करके तुम्हें ग्रीन सिग्नल दे दिया जाएगा। बेस्ट ऑफ लक। थैंक यू सर। तुम्हें मैं कभी ना नहीं कह सकता। एसपी ताशफैन, अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज सर। उसने कॉल बंद करके साथ ही इंटरकॉम उठाकर असद के ऑफिस से कनेक्ट किया। हाँ जी असद साहब, तैयारी कहाँ तक पहुंची? मैं 10 मिनट के अंदर अंदर निकलना चाहता हूँ। प्लीज अपने आदमियों से कह दें असलहा बरदार जरूर हो। जो हुक्म सर। उसने रिसीवर वापस रखा, अपने डेस्क की ड्रॉर से अपना पिस्टल निकाला, मैगजीन निकालकर गोलियों की तादाद चेक की, फिर बंद करके खड़ा होकर होस्टर पे लगाया। मजीद 2 भरे हुए मैगजीन उठाकर जेब में ठूसे, सर पे टोपी रखी और छड़ी सीधे बाजू के नीचे रखता ऑफिस से निकल गया।